হাই এভ্ৰি ৱান মই গণেশ আপোনাৰ সমস্ত স্বাগত কৰোঁ এছ পি এজুকেচন ত আজি আমি যেমি পাৰ্ট ৱানে পঢ়িছিলে কান্তকবি লক্ষ্মীকান্ত মাপাত্ৰৰ বিষয়টিকি যা পঢ়ি বৰ্তমান পাৰ্ট টু তাৰপৰা ঠু পঢ়িব পাৰ্ট ৱান যদি ন দেখিছোঁ যায় দেখিবাৰ ত আমি কান্তকবি লক্ষ্মীকান্তম তাৰ বাল্য কাঠপঢ়া মেট্ৰিকুলেচন তৰ আই বি এ দেখি চাৰি বৰ্তমান তাৰ লেখিনি চাওঁ দেখি চাৰি কেতিয়া উৎক সন্মিলনৰে বন্দে উৎক জননীক গান কৰিলে তাহি চাৰি তো বৰ্তমান উনৈশ একৈশ মচাৰে লক্ষ্মীকান্ত গোপীনাথ সংগীত সমাজ গঢ়ি থৈ উনৈশ একৈশ মচাৰে কান্তকবি লক্ষ্মীকান্ত গোপীনাথ সংগীত সমাজ গঢ়ি থথমে এই অপেৰা অপ থিটৰ পৰিণত হৈছিল প্ৰথমে এইটো ক' গোটেই অপেৰা থকা এইটো গোটেই থিটৰৰে পৰিণত হৈছিল यही अनुष्ठान र आयुकाल मात्र मत वर्ष अर्थात् उन्स एकैसु उन्स छब्बिस मसहा पर्यन्त यहाँ चाहिँ एउटा अभिनत हेपकवि रचना गरिद्रास बसन्त विलास कालीय दलन बर बज्र बर्जन वंशी शिक्षा आदि नाटक नाटिक यही भएर नाटक सिलेखिएँ तर नू थिएटर टिए बदला श्री श्री गौरव सन्यास कर्ण लक्ष्मी चण्डाणी नाटक रचना अभिनय गराइले यही सङ्गीत समाज अनुष्ठान हेतु लक्ष्मीकान्तको निड संपर्क स्थापित हुन्छ रास प्राणेता गोविन्द सुर देव मोहन सुन्दर देव गोस्वामी मसहित के बड नाँटे आउ जे के ना कृष्ण प्रसाद बसु कालीचरण पट्टनायक सहित घोर नबिड सम्पर्क बान्धीहुला ए संगीत समाज अनुष्ठान हेतु গোপীনাথিত সগীত সমাজ ভাঙি যোৱা ঊনৈশশ অতি গোপীনাথ প্ৰেছ স্থাপন কলে ভদ্ৰকেৰে যিয়ে গোপীনাথ ঠাই সৈতে লক্ষ্মীকান্তাঙিগল ক' এই সংগীত সমাজ ভাঙিগল সেয়ে উনৈছশ অঁতিৰিছৰে গোপীনাথ গোপীনাথ প্ৰেছ স্থাপন কলে ক'ব স্থাপন কলে ভদ্ৰকৰে উনৈশ সৈতি মচহু এই প্ৰেছ্ৰু ডগৰ পত্ৰিকাং সম্পাদনৰে প্ৰকাশ পাওঁ তাকৰ এই গোপীনাথ প্ৰেছৰু ডগৰ পত্ৰিকা

त्यो उत्साहित गरुले गांधी आदर्श बाणीप्रति अनुरागी अनेक कविता रचना गरिनसिक कर्म तत्परता सहित साहित्य साधना मध्य जीवन अवसान घटिला उन्सौ तेपन मसहा मन पहिला म उन्सौ तेपन मसहा फेबुअरी चबिस तारिक दिन भद्रक भवन तर अवसान घटला है ओडिया साहित्य कृति मानिया मिकटर चीर स्मरणीय से सीना गले कि वंदे उत्कालननीर जो सारा कृति अच्छी से सब आज आम पाखे चीर स्मरणीय रखी आज मन रखीचे बहुत सारा पिला का लक्ष्मीकांत महापात्र विषय जानून किसा सरकार या विषयभुक्त करें तुषय जानी पारे यहाँ ओडा सरकार धन्यवाद जनवा साहित्यर गद्य और पद्य विभाग को বহু সংখ্যক নানা প্রকার রচনা দ্বারা পরিপৃষ্ট করা যাই কান্তকবি লক্ষ্মীকান্ত মহাপাত্র মানে বহু সারা লেখক বহু সারা জায়গায় সে লেখন সরি স্টুডেন্টস বহু সারা স্থানের সে লেখনী চালনা করছেন যেমি কি গল্প গীত গীতনাট্য বহু সারা লেখা তাঁর অ अधिकांश रचना प्राणधर्मर हास्य कौतुक और व्यंग विद्रुपधर्मी मान व्यंगात्मक कविता लिखिं प्राणधर्मर हास्य उप कविता लिखिं कौतुक कविता साहित्य पाठक मात्र के अनुभव करती सदाजप हसा और अग मान निजा द्वारा हसैवा अद्भुत शक्ति नहीं जन्मग्रहण कर लक्ष्मीकांत जो बह तुम पढ़व साहित्य पाठक मानते जो बही पढ़ते लगे कि हसापी और हसैपी का लक्ष्मीकांतर लेखा बहुत तो उन्नतधरणर पद्य पद्यले लेखिति लालिक नाट्य नीति प्रहसन प्रहसनले तर हास्य सृष्टिकरी रचनाशैली लक्ष्य हे कवि सूर्य बलदेवरथ किशोर चन्द्रन चम्पुर व्यङ्गात्मक अनुकरण हेर्छ काविर चटक चन्द्राहास चम्पू आमर कवि सूर्य बलदेव रथ सिलेखिदि किशोर चन्द्रन चापु चम्पू ताक व्यङ्गात्मक गरिकि आम काकी लक्ष्मीकान्त लेखिदिएँ चटक चन्द्रास चम्पू अभिमन्युकर दिग्द अभिमन्यु सामन्तर दिग्द चिन्तामणि कला माणिकर तिथि कलामाणिकरे छान्दको अनुसरण गरि फकिरमोहन सेनापतिर उत्कल भ्रमणको सि अनुकरण गरि कटक सफर पहिला एउटा इङ्ग्लिस सफर लेखाहे सफर से गरेको रचना लक्ष्मीकांत नाट्य साहित्यधार हास्यद्वारा दर्शक मसै बजै पारुवा

किशोर म पढापढीप उद्दिष्ट दुई पुस्तक मे तुमयस पि पाठमाला आउ साहित्य सुधाकर दुईटी भल बहि पढापी शिशु साहित्य गुडिक्र काक शिक्षकचित नीति ओ उपदेशवाणी शुण्वा मिथाए त गल्प प्रबन्ध उपन्यास रचना रचनाद्वारा कान्तकवि लक्ष्मीकांत महापत्र ओडिया गद्य साहित्य को समृद्ध से अनेक गल्प रचना जो बुढ़ा शखारे गल्प त नवमले पढुछ ना परिवेशित प्रेम करुण ଭାବରେ ପାଠକଙ୍କ ହୃଦୟକୁ ସ୍ପର୍ଶ କରିବା ଥିବାରୁ ତାକୁ ଅନେକ ଅନେକଙ୍କ ନିକଟରେ ଅଭୁଲା କାହାଣୀ ହୋଇ ରହିଛି ଏ ଯେଉଁ ବୁଢ଼ା ଶଙ୍ଖାରୀ ତୁମ ନବମରେ ପଢ଼ିକି ଆସିଛ ସୁନ୍ଦର କାହାଣୀଟିଏ ତାକୁ ମଧ୍ୟ କାନ୍ତକବି ଲକ୍ଷ୍ମୀକାନ୍ତ ପୁରା ଏତେ ଭଲ ଭାବରେ ବର୍ଣ୍ଣନା କରିଛନ୍ତି ଯେ ପ୍ରତ୍ୟେକ ଲୋକଙ୍କର ଆଖି ଆଗରେ ସେ ବୁଢ଼ା ଶଙ୍ଖାରୀ ଅଛି ବୁଢ଼ାଶଙ୍କାରୀ ବୁଢ଼ାଶଙ୍ଖାରୀରେ କ'ଣ ପ୍ରତିପାଦନ ହୋଇଥିଲା যে বোহর হাতের শঙ্খা পিঁধা হওয়া পাই বুড়া শঙ্খাটি শারীক কষ্ট স্বীকার করে ধাই যাই দেখা বেড়ে সে বোহ পুরা বিধবা পরিণতি বেশ করুণ রসরে মার্মিক বহু করুণ লা গল্পটি অসহযোগীরা আত্মকতা ভিড় হাস্য ব্যঙ্গ্য ও বিদ্রুপ ধর্মী রচনা কণামু ভিড়ি জাতীয় বা সংগ্রাম গড়ুথাওয়ার গড়ুগড়ু অসম্পূর্ণ রইযাই বিচিত্র উপন্যাস লক্ষ্মীকান্ত লেখনীর মহানীয় সাহিত্যকৃতি সে কণামাহু লিখিলে যেতে জাতীয় সংগ্রামে জন লড়ি লড়ি হারিযাই কথা কুয়া যাই আবারযোগীরা অসহযোগীরা আত্মকতায় সে হাসিয়া ও ব্যঙ্গ্য মানে হসিরা ভালি কথা কি সে মু বোধয়ে অসহযোগী আত্মকতা পড়িনি কিন্তু কণামু মুখে পড়ি ঠিক বহু ভাল অসহযোগী আত্মকতা চেষ্টা हसरस्य साहित्य सृष्टि हसरस्य कविओ कवित्व तो, संगीत आदि प्रबंधर लक्ष्मीकांतर मूल्यायन दृष्टि विचार विचार बोध जाणी हुए यही सबू जिनसखि कौन हसरस्य साहित्य सृष्टि हसरा हासरास्य कविओ कवित्व यही सब लेखा तीयण ऋण भाहित्य हसरस्य एकांत आवश्यक से विचार था भावती कि जमी आमर तीयण मान कह कि आमर मुख्यतः जहाँबि सब गाँ मर कुयण मे जो कन त म कि रोषण लुण र आवश्यकता रहेछ अब कसराशर आवश्यकता रहेछ भाइ गोपबन्धु स्मृति स्तुति पूजा चिंतामणि स्मृति खे चिठी भीवन स्मृतिमूलक प्रबन्ध रुकान्तकर भाव भावार बारी हु पड़े निर्भूत निषिथ रोगी सज्जा जीवंत मरण प्रबन्ध लेखक अङ्गेनिभा कथ र कलात्मक प्रकाश निज जीवन अवस्था विशेषले अवस्था विशेषले स्ुतिताको चरित बाल्य स्मृति शैशव स्मृति कैशोर स्वप्नु जौवन पथे आदि आदिसिए लिखिले यो सब निज जीवन से विषयले तापर कलिक रचना भिन्न अनेक हास्य उद्दीपक कविता लिखि चाहिँ कान्तकवि तन्मध्य अलना पुराण যুগর মজা বিডি মহিমা শোক গীত গান্ধি গোলো তাপরে কবিতা যুগ এই সব সে কখন হাস্য উদ্দীপক কবিতা লিখিলে মানে হসেবাপ কবির রধানাথ রায় বিচিত চিলিকা কবিগর রধানাথ রায় আমার চিলিকা লিখিলে কু রীতি কান্ত কবি বৈতরণী চিলিকা দেখি সে বৈতরণী তা মানে কপি নুহ তা রীতি লিখি তাপরে কলল ও বিধবা কবিতা সংকলন অনেক কবিতা সংকলিত কলৰা বিধোৱা কবিা এই তাক দেখিকি সেই বহুত সা কবিতা লিখিছিল সুড়িকেৰে শ্মশানেৰে ৰাধানাথ শ্মশানেৰে মধুসূদান মহ প্ৰণয় পেলামানে মাপ্ৰয়া মানে মৃত্যু আষাঢ় আষাঢ়ৰ প্ৰথম দিবচে বৰ্ষীত শিশু শিশুৰ ভাষা শিশুৰ হস মৌ সগীত যুগাবতাৰ আদি কবিতা প্ৰমুখ महात्मा गांधी को कवि जुगावतर भाव परल्पना करवित महात्मा गांधी हूँ महात्मा गांधी होंगे जुगावतर कौन जो युगावतर कविता लिखी कांत तो कवि लक्ष्मीकांत महापात्र चरित आध्यात्मवाद गीत गुड़िकर संकलन में जीवन संगीत आध्यात्म उ से लिखी की जीवन संगीत कांत कवि कांतकविं रचनावली पुस्तकटी भिन्न धरणर स्वर था गीतावली ताल नाम उल्लेख पूर्वक गीत गुड़ संकलन

पूर्वहरू प्रकाश पार्दुबी कविता संकलन सङ्कलनले स्थानित वन्दे उत्कल जननी जातीय संगीत संकलन जातीय सङ्गीत सङ्कलनभुक्त हुन्छ ओडा सरकारको तरफ वन देव उत्कल जननीपित राज्य सङ्गीत मान्यता लाभ गरिब आमर राज्य सङ्गीत नाम राज्य सङ्गीत ना मान्यक वन्दे उत्कल जननी कोटिको कठ्याजी उड कोटि कोटि कन्ठ्याजी इटर उड़ाई निशाण बजाई फेरी सजारे सजा भाई माने हो आदि जातीय आह्वानमूलक कविता लिखी माने निजापे लिखी कि आगे आसामाई ये आह्वान आह्वानमूलक कविता लिखी वस्तुत्व का लक्ष्मीकांतर विच विरचित देश और जीवनमूलक कवितावी ज संगीत संकलन समृद्ध जो संगीत अच्छी बहुत बढ़िया कविता है मुझे कांत कांतकवि लक्ष्मीकांत महापात्र वैष्णव वैष्णव मान में जी विष्णु को पूजा करते वैष्णव कह कहुए ତେଣୁ ତାଙ୍କ ଲେଖାବଳୀରେ ସ୍ୱଦେଶ ଓ ପ୍ରାଣତା ଓ ଆସବା ଆଶବାଦ ଆଶାବାଦର ଝଲକ ସହିତ ସୌନ୍ଦର୍ଯ୍ୟାଶ୍ରିତ ମହାନ ଭାବ ନାଁ ରାଜିସର୍ବଦା ପ୍ରକାଶ ପାଇଛି ଆଧ୍ୟାତ୍ମିକ ଉଚ୍ଚାଙ୍ଗ ଭାବ ବେଳେବେଳେ ତାଙ୍କ ସୃଷ୍ଟିକୁ ଅନ୍ୟୟନ କରିଛି ଅଧିକାଂଶ ରଚନା ଆବେଦନରେ ପାଠକଙ୍କୁ ହାସ୍ୟ ମାଧ୍ୟମରେ ସୁଖାନୁଭବ ଦେଇଛି ओडिया साहित्य सबु विभागरे विभागले चलना करी कृति गुडिकर उत्कृष्टता हेतु कान्थकवि का लक्ष्मीकान्त महापत्र जसदेह आयुष्मान हो जाति निकटले योभरि जन महापुष जीवनी साहित्य कृति ओडावासीको नूतन दिग्दर्शन प्रेर प्रेरणासु कृतित्व ओडिया पाठक मिटर आदरणीय हुन्छ चिरकाल ग्रहणीय बहुत लेखा आमु कावि लक्ष्मीकान्त महापत्र त सि आम ओडियाहित्युटे जुगा व्यक्ति हुने प्रत्येक ओडिया मन रक प्रत्येक ओडिया भल पारणपै सि त्यति अवदान दिन्छ ता चिरस्मरणीय निश्चित भाव भिडियो आपल्ग यार अभ्यास गरिवर्ती भिडियो जय जन्थ बन्द उत्कल जननी